मखलूक के आगे हाथ ना फैलाना, ये दीन है। चोरी से बचना, ये दीन है। डाके से बचना, ये दीन है। नाच गाने, आवारगी, बेहयाई, फहाशी से बचना, ये दीन है। औरत का पर्दे में रहना, ये दीन है। औरत का हयादार होना, ये दीन है। मर्द का गैरतमंद होना, ये दीन है। बूढ़ों का अदब, एहतराम, इकराम, ये दीन है। उलमा की कदर कीमत दिल में बिठाना, उनकी खिदमत करना, ये दीन है। काफिर से भी हुस्न सलूक, ये दीन है। पड़ोसी काफिर भी हो तो उसका भी मेरे नबी ने हक बताया, ये दीन है। ये सारी बातों में कौन सी बात है जो फितरत के खिलाफ है? मुश्किल वो होती है, मुश्किल वहां है जहां फितरत ना हो। भूखे के लिए रोटी मुश्किल, प्यासे के लिए पानी मुश्किल, थके हुए को सोना मुश्किल है। कितनी फितरत की आवाज है। बिस्तर नहीं मिला तो वो कुर्सी पे ही बैठा सो रहा है। भूख में ताजा रोटी नहीं मिली, वो सूखी रोटी के टुकड़े खा रहा है। प्यास में ठंडा पानी नहीं मिला, वो जौहर का, मैंने खुद जौहर का पानी पिया। हमारी जमातें डेरा गाजी खान से आगे हम पहाड़ों में गए, वहां ये नेस्ले का पानी कहां से आएगा? जिस जौहर से जानवर पीते हैं वहीं से इंसान पीते हैं, वहीं से हमने पानी पिया। तो चूंकि जरूरत थी तो आसान हो गया, आसान हो गया। शहर में उसका हम वजू भी ना करें उससे, वो भाई तो बड़ा गदला पानी है, और वहां पूरा गिलास पिया है कि प्यास है। प्यासे को पानी कौन सा मुश्किल है? अयो, दीन फितरत की आवाज है, दीन नेचर की। फितरत अल्लाहिल्लती फतरन नास अलैहा ला तब्दील लिखल्क़िल्लाह। मेरे रब फरमा रहे हैं कि मैंने तुम्हें फितरत इंसानियत, फितरत इस्लाम पे पैदा किया, और फितरत पे चलना कोई मुश्किल नहीं है। मुश्किल एक वजह से है कि पहली मुश्किल है हमने सीखा नहीं, दूसरी मुश्किल है हमें किसी ने सिखाया नहीं, तीसरी मुश्किल है आज का माहौल नाफरमानी का है। मुश्किल बाहर की वजह से है, अंदर की वजह से नहीं है। मुश्किल बाहर की वजह से हो गई, अंदर की वजह से मुश्किल नहीं है। हर मुसलमान, एक और लफ्ज, ये हम तो दुनियादार हैं, आप दीनदार हैं। भाई जिसने कलमा पढ़ा है वो दीनदार है, जिसके पास खाने को रोटी है वो दुनियादार है, जो कपड़े पहनता है, कुछ मजदूरी करता है, मेहनत करता है, वो दुनियादार है, वो मिल चलाता है, वो दुनियादार है। जिसने कलमा पढ़ लिया वो कोठे पर भी बैठी तवाइफ है तो वो दीनदार है, वो ईमान वाली है, दीन वाला, दीन वाला। हाँ, किसी के पास थोड़ा, किसी के पास ज्यादा, किसी के पास बहुत ज्यादा, किसी के पास एक वक्त की रोटी दूसरे की नहीं, किसी के पास 2 वक्त की कल की नहीं, किसी के पास हफ्ते महीने का रिस्क आगे का नहीं। ये सारे दुनियादार हैं। किसी के पास साल की रोटी का सामान मौजूद है, ये सारे दुनियादार हैं। लेकिन थोड़े, दरमियाने, ज्यादा, तो यही तो दीनदार का। जिसने कलमा पढ़ा है वो दीनदार है। जिसने जिंदगी भर सजदा नहीं किया पर कहता है ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह, कहता है अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह व अशहदु अन्ना मुहम्मद रसूलुल्लाह, जो ये कहता है उसको मुबारक हो, वो दीनदार है। हाँ, थोड़ा दीन है लेकिन दीनदार है। ये तकसीम बड़ी गलत है, ये तकसीम बड़ी गलत है कि जी आप दीनदार हैं, हम दुनियादार हैं। इस लफ्ज ने 2 खराबियां पैदा की हैं। दीनदारों में तकब्बुर पैदा हो गया, जो जरा कबीरा गुनाहों से बचते हैं, हराम से बचते हैं, औरतें पर्दादार हैं, तस्बीह हाथ में है, और मर्द झूठ नहीं बोलते, हलाल कमाते हैं, सूद से बचते हैं, इन सारे बड़े गुनाहों से बचते हैं। ये दीनदार के लफ्ज ने उनमें लाशऊरी तकब्बुर पैदा किया। उसकी निशानी क्या है कि वो गुनाहगार मुसलमान से नफरत करते हैं, उन्हें हकीर समझते हैं। नरगिस एक नाचने वाली लड़की थी, मैं उसे हज पे ले गया। पहले मैंने बहुत से ताने सुने और पता नहीं क्या क्या कुछ सुना, फिर उसको बेटी बेटी कहकर साथ लेके चला। मैदान अरफात में पहुंचे तो शाम को वो बहुत ज़ारो कतार रो रही। जब शाम हुई, क्या हुआ? कब मैदान अरफात में तो अल्लाह कहता है मेरा बंदा आज इतने गुनाह लेके आ जितने बारिश के कतरे, हाय हाय, जितने रेत के जर्रे, वाह, जितने दरख्तों के पत्ते, कुर्बान जाऊं, जितने गर्दिश अयाम में बनने वाले दिन और रात, उनके घड़ी और घंटे, ला इतने गुनाह लेके आ। है कोई दुनिया में इतने गुनाह करने वाला? मेरे रब की कसम, सारी दुनिया के इंसान मिलकर गुनाह करें तो इतने नहीं बन सकते। और मेरा अल्लाह यूं एक मर्द एक औरत से कह रहा है आज मेरे दरबार में आ, तो आ गई, तो आ गया। ला कितने हैं? बारिश के कतरों के बराबर, जी हाँ, दरख्तों के पत्तों के बराबर,
ریت کے ذروں کے برابر، گردش ایام میں بننے والے دن رات کے برابر 25 ارب سال سے دن رات بن رہے ہیں، 25 ارب سال سے دن رات بن رہے ہیں۔ اچھا ایک دفعہ کہا یا اللہ معاف کر، وہ کہتی ہے یا اللہ معاف کر، وہ کہتا ہے یا اللہ معاف کر، تو اس کے یا اللہ معاف کا فا بھی زبان پہ نہیں آتی کہ عرشوں سے آواز آتی، جاؤ میں نے معاف کر دیا، جاؤ میں نے معاف کر دیا۔ تمہیں بلایا ہی اپنا بنانے کے لیے ہے۔ اب اوپر والا تو یہ کہہ رہا ہے اور نیچے کیا نظام چلا، وہ رو کیوں رو رہی کہ میں وہ میٹرس بچھاتے ہیں عرفات میں بیٹھنے کے لیے، تو 3-4 خواتین بیٹھی تھیں پردہ دار تسبیح والی، وہ جا کے بیٹھی تو انہوں نے اس کو وہ بے عزت کیا، وہ بے عزت کیا کہ اٹھ جاؤ یہاں سے، تم اس قابل نہیں ہمارے ساتھ بیٹھو۔ ہائے ہائے ہائے، یہ میں ایسے نہیں کہہ رہا، آنکھوں دیکھ کے بتا رہا ہوں۔ یہ تو جی دیندار لوگ، ہم دیندار ہیں، تم دنیا دار ہو، شرابی ہو، چواری ہو، سود خور ہو۔ اس لفظ نے اس طبقے میں تکبر پیدا کیا، عجب پیدا کیا، اوروں کی حقارت پیدا کی، اوروں کو گھٹیا سمجھا، اوروں کو ذلیل سمجھا۔ اور دوسرے طبقے میں کیا نقصان آیا کہ انہوں نے اپنے آپ کو آزاد سمجھا، شراب بھی چلی، زنا بھی چلا، سود بھی چلا، جھوٹ بھی چلا، قتل بھی چلا، ہیرا پھیری بھی چلی، ناچ گانا بھی چلا، گھنگرو بھی چھنکا، جام بھی چھلکا، آوارگی، جی ہم دنیا دار لوگ ہیں، جی ہم دنیا دار لوگ۔ اس چیز نے انہیں جانور بنا دیا، انسانوں سے نکال کے جانور بنا دیا، اور وہ بے لگام ہو گئے۔ جیسے گاڑی کا کنٹرول ختم ہو جائے تو وہ بے لگام ہوتی ہے، کسی دیوار میں ٹکرائے، درخت میں ٹکرائے، گاڑی سے ٹکرائے، اپنے سواروں کو مارے، اگلی سواری کے سواروں کو مارے۔ ایسے ہی یہ ہم تو جی دنیا دار لوگ ہیں، ہم تو جی دنیا دار لوگ ہیں، اور یہ کہہ کر ہر حرام کو حلال کر لیا۔ ابے جھوٹ کیوں بول رہے ہو جی ہم تو دنیا دار لوگ ہیں، ابے سود کیوں کھا رہے ہو جی ہم تو دنیا دار لوگ ہیں، ابے یہ ناچ گانے کی محفلیں کیوں سجو جی ہم دنیا دار لوگ ہیں، ابے رشوت کیوں لے رہے ہو جی ہم دنیا دار لوگ ہیں، نماز کیوں نہیں پڑھتے ہو جی ہم دنیا دار لوگ ہیں، روزے کیوں نہیں رکھتے جی ہم دنیا دار لوگ ہیں۔ یہ اس تقسیم نے دو بڑے نقصان جو میں نے آنکھوں دیکھے، کانوں سنے، انہی میں تو زندگی بیت گئی ہے، انہی میں زندگی بیت گئی ہے۔ اس تقسیم نے یہ بڑے نقصان پہنچائے۔ ہر مسلمان مرد عورت دیندار ہے، کلمہ جو پڑھتا ہے، ہر مسلمان مرد عورت دنیا دار ہے، کپڑے نہیں پہنے، چھت کے نیچے نہیں رہتا، روٹی نہیں کھاتا، کسی نہ کسی کمائی کے سلسلے میں لگا ہوا نہیں ہے، ہر مرد عورت دیندار ہے۔ ہاں لیول چھوٹا بڑا ہے تو مشکل اسلام نہیں، مشکل یہ ہے کہ سیکھا نہیں، مشکل یہ ہے کہ سکھایا نہیں، مشکل یہ ہے کہ ماحول میں سچ نہیں ہے۔ اور جب سارے جھوٹ بولیں تو سچ بولنا مشکل ہو جاتا ہے، سارے نماز چھوڑیں تو نماز پڑھنا مشکل ہو جاتا ہے، سارے روزہ چھوڑ رہے ہوں تو روزہ رکھنا مشکل ہو جاتا ہے، ساری بے پرد ہو جائیں تو پردہ کرنا مشکل ہو جاتا ہے، سارے وعدہ توڑنے والے ہوں تو وعدہ نبھانا مشکل ہو جاتا ہے۔ یہ مشکل باہر سے آئی ہے، اندر میں نہیں ہے۔ ایک اور آیت پیش کرتا ہوں، ایک اور آیت، ایک تو میں نے اللہ کی یہ بھی اللہ کا ہی فرمان ہے، لیکن وہ ایک اور اینگل سے تھا، یہ دوسرے اینگل سے۔ لقد کان لکم، یہ نکالو، لقد کان لکم فی رسول اللہ اسوۃ حسنہ۔ واہ واہ، ربی ہے نا۔ اچھا، اللہ نے کیا خوبصورت لفظ استعمال کیا، حسنہ۔ کیا کہہ رہے ہیں کہ کراچی والوں، میرے نبی تمہارے لیے انتہائی خوبصورت نمونہ ہے زندگی گزارنے کے لیے، میرے نبی کی زندگی میں تمہارے لیے خوبصورت نمونہ۔ یہاں آپ آخری نبی ہیں اور آپ پر آ کر نبوت مکمل ہو رہی ہے، شریعت مکمل ہو رہی ہے اور کتاب مکمل ہو رہی ہے۔ اور میں 3 لفظ حدیث سے پیش کرتا ہوں، اختم بکتابہم الکتب وبشریعتہم الشرائع وبدینہم الادیان۔ یہ پہلی کتابوں میں جو اللہ کا فرمان ہے وہ کہ میرے نبی آ رہے ہیں۔ یہ شاہ علیہ السلام نے ارشاد فرمایا پچھلی کتابوں کا کہ جن کی کتاب پر کتابیں ختم، جن کے دین